मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, उम्मत मुस्लिमा बिलाशुबा हर दौर में बैरूनी साजिशों का शिकार रही है, लेकिन जब तक मुत्तहिद रही हर साजिश को अपनी हिकमत अमली से नेस्तो नाबूद करती रही। और जैसे ही उम्मत गिरोहों में तकसीम होकर छोटे छोटे हिस्सों में बट गई, तब से ये साजिशें मुसलमानों के लिए वबाल जान बनी हुई हैं। कहीं मुसलमान सख्त मजालिम से दो चार हैं तो कहीं तनज़्ज़ुली का शिकार नजर आते हैं। नीज दुनिया के जिस जिस कोने में मुसलमान मौजूद हैं वहां वहां घिनौनी किस्म की साजिशें रचाई जा रही हैं, जिसका सबसे ज्यादा शिकार फलस्तीन है, जहां अरसे दराज से बातिल कुव्वतें कब्जा करने की ख्वाहां हैं। और इस मकसद को लिए हाल ही में फलस्तीन को गूगल मैप से खत्म करके उस जगह को इसराइल का नाम दे दिया गया है। जी हां दोस्तों, फलस्तीनी अवाम पर इसराइल की जानिब से इंतहा दर्जे के मजालिम ढाए जाने के बाद अब एक और इंतहाई कदम सामने आया है, जिसके तहत गूगल मैप और एप्पल ने अपने नक्शों से फलस्तीन का वजूद ही मिटा दिया है और दोनों कंपनीज ने सारे खित्ते को इसराइल करार दे दिया है। नाज़रीन ग्रामी, याद रहे कि 5वीं सदी से दरियाए उर्दन और बहरे रोम के दरमियान पाए जाने वाले इलाके के लिए फलस्तीन का नाम मुस्तकिल तौर पर इस्तेमाल होता था। फिर 25 जुलाई 2016 से गूगल ने फलस्तीन की तारीखी और जुग्राफियाई हैसियत को पसे पुष्ट डालते हुए नया नक्शा जारी किया, जिसमें फलस्तीन का वजूद ही मिटा दिया गया। लेकिन हर तरफ से इस पर तनकीद सुनने के बाद फलस्तीन को दोबारा नक्शे पर जाहिर कर दिया गया और अब फिर वही हरकत की गई। नाज़रीन ग्रामी, अब अगर गूगल के सर्च बार में फलस्तीन लिखकर सर्च किया जाए तो फलस्तीन की बजाय इसराइल दिखाई देता है और साथ ही गजा और फलस्तीन की हदूद को इसराइल का हिस्सा दिखाया गया है, जिस पर फलस्तीनी अवाम और आलम इस्लाम ने शदीद गम और गुस्से का इजहार करते हुए कहा कि दरअसल अमरीका ने कभी फलस्तीन को बतौर मुल्क तस्लीम ही नहीं किया। इसी वजह से अमरीका ने आज तक फलस्तीन में अपना सिफारत खाना नहीं बनाया, बल्कि उसकी बजाय अमरीकी सिफारत खाना इसराइल में मौजूद है। लिहाजा इसको बुनियाद बनाकर दोनों बड़ी टेक कंपनीज गूगल और एप्पल ने फलस्तीन को दुनिया के नक्शे से हटाकर उसको मुतनाज़े इलाके के तौर पर दिखाया है, बिल्कुल ऐसे ही जिस तरह पाकिस्तान और भारत के दरमियान कश्मीर के इलाके को दिखाया जाता है। प्यारे दोस्तों, तवील अरसे से जारी इसराइल और फलस्तीन के तनाज़े की वजह से दोनों खित्तों के माबैन असल सरहद नहीं है। लिहाजा अक्सर ये तनाज़ा पैदा होता है कि उस इलाके का इसराइलियों या फलस्तीनियों में असल मालिक कौन है। तो दोस्तों, इसकी तारीख कुछ इस तरह है कि फलस्तीन अपने इब्तदाई दौर में किनानियों का मरकज रहा। उन इलाकों में जितने कदीम शहर थे वो सारे किनानियों ने ही आबाद किए थे। किनानी कबीले की अहम शाख बबूसी कौम ने अल-कुदस शहर बसाया। फिर उसके बाद इब्रानी दौर की बारी आती है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किनान की तरफ हिजरत फरमाई। बाद में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जरिए आपकी औलाद मिस्र की हुक्मरान बनी। फिर बतदरीज कुब्ती उन पर गालिब आए और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें मिस्र से निकाला। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद हजरत यूशा बिन नून की क़यादत में उन इब्रानियों ने किनान को फतह किया और यहाँ इब्रानी दौर का आगाज हुआ। याद रहे कि इब्रानियों के हुक्मरानों में दो जलीलुल कदर पैगंबर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी गुजरे हैं। उसी दौर में एक ब्लस्त नामी कबीले ने अचानक हमला करके फलस्तीन के मरकज पर कब्जा कर लिया और इस मकबूजा इलाके का नाम अपने नाम से मौसूम करके फलस्तीन रख दिया। ये नाम ऐसा गालिब रहा कि आज इस पूरे खित्ते को फलस्तीन ही पुकारा जाता है। उनके कब्जे के बाद नए आने वाले फलस्तीनियों और इब्रानियों के माबैन कई जंगें हुई, जिसके नतीजे में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने उसके सरदार जालूत को कत्ल कर दिया, जिसका तज़किरा कुरान मजीद में भी मौजूद है। प्यारे दोस्तों, 538 कबल मसीह में फारस के एक बादशाह ने शाम के पूरे इलाके बशमूल फलस्तीन पर कब्जा कर लिया। फिर मकदूनी बादशाह सिकंदर आजम ने यह इलाका फारसियों से हथिया लिया। इसकी मौत के बाद उसके जानशीनों ने यहाँ यूनानी सकाफत और तहजीब को परवान चढ़ाने की सरतोड़ कोशिश की। इस मकसद की बराबरी की खातिर उन्होंने कई शहर आबाद किए, मदारिस खोले, यूनानी जुबान को सरकारी जुबान करार दिया, लेकिन अक्सर इलाकों में सुरयानी जबान और तहजीब को लोगों ने अपनाए रखा। फिर ये इलाका रोमियों के पास चला गया, यहाँ तक कि 434 ईस्वी में इस्लाम का झंडा उस इलाके पर लहरा गया। नाज़रीन ग्रामी, वाज़ेह रहे कि एक दौर में जब यहूद ने दोबारा मुनज़्ज़म होने की कोशिश की तो उस दौर के रोमी बादशाह मुआदरियान ने खुद हमला किया और यहूदियों को सफाकी से कत्ल किया और बाकी को दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में जलावतन किया। अब 2000 साल बाद
اس دھتکاری ہوئی قوم کو فلسطین میں اپنے قدم جمانے کا موقع ملا ہے۔ فلسطین کی اہمیت اسلام اور مسلمانوں کے لیے اس حوالے سے بھی واضح رہی ہے کہ ابتدائے اسلام میں یہ ان کا قبلہ اول رہا۔ اسی وجہ سے رومیوں کے ساتھ مار کے ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ میں ہی شروع ہو گئے تھے۔ سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا آخری لشکر جیش اسامہ رومیوں کے مقابلے کے لیے ترتیب دیا ہی تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے روانہ فرمایا اور ارتداد کی مہم سے فارغ ہو کر خود بھی اس جانب توجہ دی، یہاں تک کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں بیت المقدس مسلمانوں کے زیر قبضہ آ گیا۔ 6 صدی ہجری میں بلاد اسلامیہ پر صلیبیوں نے حملہ کیا، جس کے نتیجے میں فلسطین میں صلیبی حکومت قائم کر لی گئی۔ طاقت اور قوت کے بلبوتے پر 70,000 مسلمانوں کو تحت طے کیا گیا، لیکن صلیبیوں کی یہ حکومت دیر پا ثابت نہ ہو سکی۔ مشہور مجاہد صلاح الدین ایوبی نے جلد ہی بیت المقدس کو فتح کر لیا۔ جس وقت عالم اسلام کو استعماری طاقتوں نے اپنی سازشوں کا ہدف بنایا اور فلسطین کی سرزمین برطانیہ کے استعماری قبضے میں آنے لگی، تو مکار اور شاطر یہودیوں نے اس موقع کو غنیمت سمجھ کر اس خطے کے حصول کی خاطر کوششیں تیز کر دی۔ 1839 عیسوی میں سب سے پہلا مغربی سفارت خانہ جو بیت المقدس میں کھلا وہ حکومت برطانیہ کا تھا، جس کا واحد مقصد یہودیوں کی خدمت گزاری تھا۔ اس کے ساتھ ہی پوری دنیا سے یہودیوں کو بیت المقدس میں جمع کرنا شروع کر دیا گیا۔ اس وقت پورے فلسطین میں صرف 9,000 کے قریب یہودی تھے۔ ناظرین گرامی، 1895 عیسوی میں ایک یہودی مفکر النمساوی نے ایک کتاب شائع کی جس کا عنوان تھا یہودی مملکت، جس میں اس بات کو ثابت کرنے کی کوشش کی گئی تھی کہ یہودی قوم کو ایک حکومت کی ضرورت ہے۔ اس مقصد کے لیے فلسطین سے بہتر کوئی جگہ ان کی نظر میں نہ تھی۔ اس دور میں یہودیوں کی عالمی سطح پر 2 بڑی کانفرنسیں ہوئیں، جن کا حاصل یہ تھا کہ یہود اپنے قدیم وطن فلسطین کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے منظم ہو جائے، چونکہ فلسطین خلافت عثمانیہ کا ایک حصہ تھا۔ اس کے مقابلے کے لیے قوم یہود نے ہر طرح کے حربے استعمال کرنا شروع کر دیے، یہاں تک کہ خلافت عثمانیہ کے آخری خلیفہ سلطان عبد الحمید کو اپنی سازشوں کا شکار کرنے کی کوشش کی گئی، اور بالآخر 1909 میں سلطان عبد الحمید کا انتقال ہوا تو گویا اس دن سے اسرائیل کے وجود کی بنیاد پڑ گئی۔ پیارے دوستو، اس بنیاد کے وجود میں آتے ہی چند طاقتور صہیونیت نواز لوگوں نے یہودیوں کو فلسطین منتقل کرنے میں مدد دینا شروع کر دی، یہاں تک کہ 1897 میں ان کی تعداد 50,000 تھی اور یہی تعداد 1916 میں 85,000 ہو گئی۔ اس کے بعد 2 عالمی جنگوں کے وقوع پذیر ہونے کے ساتھ ساتھ ہٹلر کے ہاتھوں قتل عام نے یہودیوں کو دنیا کے سامنے مظلوم ثابت کر دیا، اور ادھر فلسطین کے برطانوی استعمار کے زیر دست ہو جانے کے سبب یہودیوں کو فلسطین میں بسنے کا موقع مل گیا۔ مقامی باشندوں کو ان کی زمینوں سے بے دخل کیا گیا، یہودی بستیاں آباد کی گئیں، تل ابیب کو مضبوط کیا گیا، جبکہ مسلمانوں کا جانی، مالی اور اقتصادی استحصال کیا گیا، جس کے نتیجے میں کچھ قتل ہوئے اور اکثر ہجرت پر مجبور ہوئے۔ یوں 15 مئی 1945 کو اسرائیلی مملکت کے قیام کا اعلان ہوا، جسے چند ہی لمحوں میں امریکہ، روس اور یورپ نے تسلیم کر لیا۔ اسلامی ممالک میں سے صرف ترکی اور اس وقت کے شاہ ایران نے یہ ناجائز ریاست تسلیم کی، لہٰذا اس وقت سے لے کر آج تک اسرائیل فلسطین پر غاصبانہ تسلط قائم رکھے ہوئے ہے، اور اب تک لاکھوں فلسطینیوں کا قتل عام، ان کی زمینوں پر غاصبانہ تسلط، فلسطینی معصوم بچوں، عورتوں اور بوڑھوں کا خون اسرائیل کی گردن پر ہے۔ اسرائیل اقوام متحدہ اور دیگر طاغوتی طاقتوں کی شہ پر مسلمانوں کی مقدس ترین سرزمین پر قابض ہے، مگر امت مسلمہ ہر فعل سے انجان بنی دنیا کی مستیوں میں مگن ہے۔ لہٰذا ناظرین گرامی، ضرورت اس امر کی ہے کہ تمام دنیا کے مسلمان متحد ہو کر اسرائیل کے ناجائز تسلط کے خلاف مؤثر احتجاج کریں اور فلسطینی مسلمانوں کو ان کی خود مختاری کا انسانی، اخلاقی اور قانونی حق دلوائیں، تاکہ فلسطینی مسلمان یہودیوں کے غاصبانہ تسلط سے آزاد ہو کر اپنی زندگی قرآن و سنت کی روشنی میں گزار سکیں۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔